बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब किस नंबर 307 मुलाहिज़ा फरमाएं। मैंने अंदाज़े और क़ियास की बुनियाद पर एक बात की थी जो इतनी सच थी कि आशी के चेहरे पर फ़र्द जुर्म की तहरीर बन गई थी। उसे जैसे सांप सूंघ गया था। वो उसकी तरदीद कर सकती थी, मगर सबके सामने ये इंकिशाफ ऐसा ही था जैसे कोई बड़े बाजार में उसके कपड़े उतार देता। मुझे यकीन आ गया कि दिलावर ने अपनी बीवी को ख़त्म करने का फ़ैसला कर लिया होगा और बहुत जल्द हम उसकी मौत की खबर भी सुन लेंगे। यह मौत भी बिल्कुल कुदरती होगी, जैसे उसकी बीमारी को कुदरती समझा जा रहा होगा और किसी को शक ना होगा कि वो मसीहा नहीं कातिल है जो उसकी दवा देता है। ऐसा होता आया था और अब फिर हो रहा था। हमने कबल अज़ वक्त सब पर एक राज अफशां कर दिया था, लेकिन हम ये भी जानते थे इससे कुछ नहीं होगा। चल यार, हमें क्या इनके घरेलू मामला से। मैंने कहा हमें अपने मसाइल बहुत हैं। तू आशी को और सराज की माँ को लेकर गाड़ी तक चल। एसएसपी साहब आप आगे चलें। मोहसिन आपके नक्शे कदम देखता आएगा और मौत बनकर पीछे चलेगा। तुम्हारे मुआफिज भी दूर होंगे। तुम्हारी आवाज़ उन तक देर तक पहुंचेगी और गोली करीब से आएगी और तेज़ रफ्तार होगी। अपने सब कुत्तों को पटा डाल के रखना। सराज ने तामील के सिवा चारा ना देखा। प्लान हमारा वाज़ेह हो चुका था और उन दोनों ने हकीकत को तस्लीम कर लिया था। सराज की माँ बिल्कुल चुप थी। शायद मोहसिन की बातें सुनकर वो ये समझने पर मजबूर हो गई थी कि उसे जो सज़ा मिल रही है अपने ही बेटे के अमाल का नतीजा है। आशी उसके मुकाबले में ज़्यादा बाखबर थी, चुनाचे वो सर झुकाए सराज की माँ के साथ रही। मोहसिन उनके पीछे रहा, यूं कि उसने फिर एक बिस्तर की चादर कंधों पर डाल दी थी और मशीन गन को उसने नीचे कर लिया था ताकि बाहर वाले उसे ना देख सकें। सूरत-ए-हाल मुकम्मल तौर पर हमारे कंट्रोल में थी। अंदर और बाहर सारे जिम्मेदार लोग समझ चुके थे कि अंदर क्या ड्रामा चल रहा है। उनसे कोताही ज़रूर हुई थी, मगर वो किसी तरह भी कसूरवार नहीं समझे जा सकते थे। खुद एसएसपी साहब ने हुक्म दिया था कि उनको अंदर आने दिया जाए जिनको उन्होंने गेट पर रोका था। उसके बाद भी वो सिर्फ तामील हुक्म कर रहे थे। अगर वो अपनी जिम्मेदारी पर कुछ करते तो एसएसपी साहब या उनकी फैमिली को नुकसान होता, चुनाचे वो ताउन कर रहे थे। अभी तक कोठी के बाहर किसी को कुछ मालूम नहीं हुआ था। मैंने कार का दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ सुनी। चलिए नवाब साहब, उठाइए अपनी हमशीरा को, मैंने कहा। वो कुछ देर ज़ेबुन निसा को देखता रहा जो बेड पर बेहोश पड़ी हुई थी। क्या ये मुनासिब होता अगर खुद सराज इसे उठा के ले जाता? मैंने कहा मालूम नहीं तुम ऐसा क्यों कर रहे हो जमशेद, ऐसी बहन को किसके हवाले कर रहे हो? मैंने अफसोस से सर हिलाया। ये हमारा ज़ाती मामला है। वो ज़ेबुन निसा को उठाने लगा। हाँ, सभी मामला तुम्हारे ज़ाती मामलात हैं। तुम बहनों को भी कारोबार में सरमाया समझ के लगा देती हो, ख्वाह बाद में सरमाया डूब जाए। तुम्हारे लिए सब माले तिजारत है, मैंने कहा और जमशेद के पीछे चलने लगा। लेकिन मेरी मानो तो इसे जहर दे दो, कम गुनाह होगा। तुम इस लड़की के दिमाग में जहर भरोगे, इसे सराज के खिलाफ करोगे। वो आगे चलते हुए बोला, मगर इससे तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। मैं अपना फैसला नहीं बदलूंगा। तुम इस लड़की के लिए मुश्किलात पैदा करोगे और कुछ नहीं। शादी तो इसे करना ही पड़ेगी। मेरा ख्याल है कि ये लड़की तुम्हारा फैसला कबूल नहीं करेगी। मैंने कहा ये खुदकुशी कर लेगी या घर से भाग जाएगी। जमशेद ने मुझे पलट कर देखा। अपनी बहन को मैं जानता हूँ, मैं नहीं मानता। मैंने कहा कि तुम इसे बहन भी समझते हो। इस वक्त तक हम बाहर गाड़ी के करीब पहुँच गए थे। मोहसिन ने आशी को आगे बिठाया और खुद दैन उसके पीछे बैठा था। दरमियान में सराज की माँ थी और दूसरी तरफ का दरवाज़ा खुला हुआ था। जमशेद ने बहन को उस दरवाजे से सराज की माँ की गोद में डाल दिया। यह आपकी ही अमानत थी, जमशेद ने बर्राई हुई आवाज़ में कहा। अमानत ही रहेगी जब तक जिंदा है, सराज की माँ ने कहा। आप दोनों पीछे हट जाएं, मैंने कहा। रुखसती के मंजर को ज़्यादा दर्दनाक ना बनाएं और ख्याल रखें कि यह दहशतनाक ना बने। सिकंदर, जमशेद ने कुछ कहना चाहा और फिर चुप हो गया। शायद उसने अल्फाज के बेअसर रहने का अंदाज़ा कर लिया था। मैंने ड्राइविंग सीट पर बैठ के चाबी मोहसिन से ली। वो सूटकेस कहाँ है? मैंने कहा डिक्की में। मोहसिन ने कहा उसमें पूरे 10 लाख हैं। जमशेद बोला तुम खोलोगे तो मालूम हो जाएगा। हम क्यों खोलेंगे? मैंने कहा शायद किसी दिन तुम खुद ही से खोलोगे। आशी से खोल सकती है। जमशेद ने आखिरी वक्त में मुझे उस रात से बाखबर कर देना बेहतर समझा। वो अपनी बहन की तरफ से परेशान और खौफ ज़दा था और नहीं चाहता था कि लाइल्मी में हम ज़ेबुन निसा से ये काम करने को कहें तो वो मारी जाए। इसी तरह ने तुम्हारी बहन को बचा लिया, मैंने कहा, और सराज की माँ को भी। गाड़ी आगे बढ़ी तो दरवाज़ा सराज के इशारे पर खोल दिया गया। मोहसिन पूरी तरह चौकस था। अगर कोई हरकत भी करता तो उसकी मशीन गन नाक उगलने लगती। चंद मिनट में हम खतरे की हदूद से निकल आए। मुझे इत्मीनान ज़रूर था कि जब तक हमारे पास 3 यरगमाली हैं
سراج بھی طاقت کے استعمال سے گریز کرے گا، مگر پھر بھی میں اتنا مستعد تھا کہ ہر لحظہ میری نظر ویران سڑک پر رہی۔ میرے اعصاب اتنے کشید تھے کہ درخت کا سایہ بھی زمین پر حرکت کرتا تو مجھے یوں لگتا جیسے اچانک ہر طرف اندھیرے میں چھپ کر بیٹھے ہوئے مسلح افراد کو حملہ کرنے کا اشارہ مل گیا ہے اور وہ ہمارے سامنے صف در صف کھڑے ہو کے ایک ناقابل تسخیر دیوار بنا دیں گے۔ سناٹے میں مجھے سرگوشیاں سی محسوس ہوتی تھیں اور میرے کان کسی دھماکے کے منتظر تھے جو سکوت شب کو پارا پارا کر دے اور ہماری پیش قدمی روک دے۔ ذہنی طور پر میں تیار تھا کہ میرے راستے میں سنگ و وحشت کی دیوار بھی ہوگی تو میں گاڑی کو اس سے ٹکرا دوں گا، یا دیوار سے گزر جاؤں گا، یا اسی دیوار کے ملبے میں سب دفن ہو جائیں گے۔ ہمارے خلاف شہر کی انتظامی مشینری حرکت میں آ چکی تھی اور پولیس اس بار زیادہ پیشہ ورانہ تندہی سے ہماری تلاش میں سرگرم عمل تھی، کیونکہ معاملہ ان کے اپنے محکمے کے ایک انتظامی سربراہ کا تھا۔ SSP قسم کا ہر نیا افسر جب چارج لیتا ہے تو پبلک کے سامنے پریس کے ذریعے بڑے امید افزا بیانات کا تاثر قائم کرتا ہے اور قانون کی سخت گیری، مساوات اور مستعدی کو مثالی بنانے کے دعوے کرتا ہے۔ اخبارات میں اس قسم کے بیانات آنے لگتے ہیں کہ قانون شکنی کی اجازت نہیں دی جائے گی، معاشرے کے ناصوروں کا خاتمہ کر دیا جائے گا، شر پسندوں سے سختی سے نمٹا جائے گا، جرائم پیشہ افراد اور بدعنوانی کے خلاف سخت اقدامات کیے جائیں گے۔ لفظوں کے ہیر پھیر ہی سے یہ بیانات بار بار پڑھنے والے عوام پھر بھی امیدیں باندھ لیتے ہیں کہ شاید کچھ ہو، مگر ہوتا کچھ نہیں۔ خداوند یہ تیرے سادہ دل بندے کھدر جائیں، اور جہاں سراج جیسے حاکم ہو اور رضوی جیسے ماتوب، میرے خیالات کی رو محسن نے توڑ دی۔ کس خیال میں گم ہے سکندر اعظم؟ کیوں، کیا ہوا؟ میں نے کہا۔ میں نے کچھ کہا تھا، محسن بولا۔ وہ دراصل یار میں انکل رضوی کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ کیا ظلم ہے ان کے ساتھ اور ہمارے ساتھ، اس شہر کے لوگوں کے ساتھ، کہ ایک ایماندار اور فرض شناسی میں مثالی کردار رکھنے والے کی جگہ آیا بھی تو کون؟ سراج جسے ان صفات سے دور کی بھی نسبت نہیں، گواہ نہیں، یہ وہاں سے نکالے ہوئے تو ہیں، کعبے سے ان بتوں کو بھی نسبت ہے دور کی، محسن بولا۔ ہیں تو دونوں پولیس والے، ایک زمین ہے اور ایک آسمان، تو یہ تضاد ہمارے قومی مزاج کا ہے۔ اچھا تو ذرا گاڑی روک لے۔ میں نے بریک لگا کے گاڑی روک دی۔ کیا بات ہے؟ بس آشی کو اندھا کر دینا چاہیے، محسن بولا۔ کیا؟ آشی نے سہم کر چیخ ماری۔ اندھا کرو گے مجھے؟ وقتی طور پر، محسن بولا۔ آپ کی آنکھیں بند کر دیں گے، آپ ہی کے دوپٹے سے۔ زیب النساء تو ہوش ہی میں نہیں ہے، میں تو واقعی کچھ غیر محتاط ہو گیا تھا، میں نے کہا۔ آشی کی آنکھوں پر میں نے پٹی باندھی، اس نے احتجاجی انداز میں اس کی اجازت دی۔ سراج کی ماں نے چوپ سادھ لی تھی اور خود کو ہمارے رحم و کرم پر چھوڑ دیا تھا۔ اس بوڑھی عورت کی حالت پر مجھے افسوس ہوتا تھا، جس نے ایک بیٹے کو سب ماؤں کی طرح بڑی نیک خواہشات اور تمناؤں کے ساتھ پال پوس کے بڑا کیا تھا، اور کبھی نہیں چاہا تھا کہ وہ ایک وطن فروش اور غدار بنے، مگر اب وہ اپنی تمام عمر کی محنت کے رائگاں جانے کا دکھ اٹھا رہی تھی اور سوچ رہی تھی کہ اس سے کیا غلطی ہوئی تھی جس کی قدرت نے یہ سزا دی۔ وہ ہمارے لیے کوئی خطرہ نہ تھی، خطراشی ثابت ہو سکتی تھی، جو شاید دلاور کے مستقبل کی ہم سفر بننے کے لیے نیکی بدی کی تمیز کھو بیٹھی تھی۔ اس نے دلاور کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا تھا تو یہ ساتھ ہر قدم کا تھا، خواہ وہ غلط سمت میں اٹھے، اس کا آغاز ہی غلط تھا۔ آشی نے اپنی خوشی پر اپنی بہن کو قربان کرنا منظور کر لیا تھا۔ معلوم نہیں ایسا کیوں ہوا تھا کہ آشی اور اس کی باجی کے درمیان پہلے سے جذباتی دوری تھی۔ آخر اسے کس چیز نے دلاور کی طرف کھینچا تھا؟ دلاور کی شخصیت اتنی پرکشش ہرگز نہ تھی کہ آشی جیسی لڑکی اس پر مر مٹتی، مگر لڑکیوں کا کیا بھروسہ؟ یہ میں کیسے جان سکتا ہوں کہ عورت کی نظر کیا ہے؟ ایک سب سے بڑی وجہ دلاور کی موت ہو سکتی تھی۔ دلاور کی بیوی بن کے ملنے والی شہرت، عزت ہو سکتی تھی، جس کی طرف آشی کو خود دلاور نے کھینچا ہوگا، لالچ دے کر بلایا ہوگا، اور ناپختہ شعور رکھنے والی اور بے مہار خواہشات رکھنے والی آشی نے اسے اپنی کامیابی جانا ہوگا کہ اس نے ایک ہوشیار، صنعت کار، کاروباری اور سیاسی طور پر سمجھدار، بااختیار اور صاحب اعتبار شخص پر اتنی آسانی سے اقتدار حاصل کر لیا۔ گاڑی ایک بار پھر روانہ ہوئی تو میرے دل میں آشی سے نفرت کے جذبات میں شدت آ چکی تھی۔ عورت کو عورت کا گھر اجاڑتے، اسے شوہر کی ملکیت اور گھر خستی کا مالک ہونے کی خوشی سے محروم کرتے اور احساس رسوائی، ذلت دے کر زندگی سے متنفر کرتے دیکھا اور سنا تھا۔ مگر کیا عورت صرف عورت ہوتی ہے، بہن نہیں ہوتی؟ بات یہ ہے کہ ہر عورت آشی نہیں ہوتی، جیسے ہر مرد دلاور نہیں ہوتا۔ میں نے اپنی منفی سوچ کو کنٹرول کیا۔ تاماشی سے محتاط رہنے کی ضرورت تھی، وہ بے وقوف لڑکی نہیں تھی، اور موسی نے اس کی آنکھیں کھلی چھوڑنے میں خطرہ محسوس کیا تھا تو یہ احتیاط پسندی کا تقاضا تھا۔ وہ راستہ نوٹ کر سکتی تھی،
दिलावर ने उसे शरीक हयात बनाने का फैसला करते वक्त देखा था। मैंने सोचा कि उससे पूछूं और फिर उसे गैर ज़ाती मसला समझते हुए अपना इरादा छोड़ दिया। सुबह के 2:30 बजे थे जब मैंने गाड़ी को अपने घर या मौजूदा ठिकाने के सामने रोका। अंदर के हर कमरे में जलती हुई लाइट बाहर से खिड़की के शीशों पर नजर आती थी, मगर खामोशी मुकम्मल थी। मैंने एक बार कार का हॉर्न बजाने में कोई खर्च ना समझा, फिर नीचे उतरकर गेट तक गया और कॉल बेल बजाई और इस खटके का मुंतजिर रहा जो अंदर से बटन दबाते ही गेट के खुलने की खबर देता था। इंतजार के आधे मिनट का हर सेकंड तवील से तवील तर होता गया। खतरे की सरगोशी एक पुकार बनने लगी। मैंने इस शराब में बार बार कॉल बेल बजाई। क्या बात है? मोहसिन ने कहा। कॉल बेल तो बज रही है। हाँ, क्या सब सो गए हैं? मैंने कहा। यह कैसे हो सकता है? मोहसिन ने कहा। मैं गेट पर चढ़कर अंदर कूद गया। कैथरीन और जोली भी अगर सो जाती तो मुसलसल कॉल बेल सुनकर अब तक जाग जाती। गालिब या चौधरी दिलावर के सोने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। अंदर यकीनन कोई गड़बड़ हुई थी। मैंने रिवाल्वर हाथ में रखा और दरवाजे पर लात मारी। दरवाज़ा पहले ही खुला हुआ था। अंदर दाखिल होते ही मैंने उस कमरे को खाली पाया जिसमें गालिब अपनी प्लास्टर में लिपटी हुई टांग के साथ मौजूद था। हमने उसे रिवाल्वर के साथ बेड पर बैठा हुआ छोड़ा था और उसने कहा था कि वो खुद दिलावर की निगरानी करेगा। दिलावर सिर्फ एक ही दरवाजे से बाहर आ सकता था और गालिब के रिवाल्वर का रुख उसी दरवाजे की समत में था। मेरा दिल किसी बहुत मनहूस खबर से डरने और लरजने लगा। गालिब, मैंने चिल्ला कर कहा और दूसरे कमरे की तरफ बढ़ा। इधर आजा यार, गालिब की आवाज़ आई। मैं दरवाजे के वस में रुक गया। फिर मेरी नज़र उस मंजिल की होलनाकी पर ठहर गई जो मेरे सामने आ गया था। कमरे के वस में कैथरीन बेइज्जो हरकत पड़ी हुई थी, बिल्कुल चित्त और हाथ पैर फैलाए। उसके पीछे दीवार के साथ दिलावर बैठा हुआ था, लेकिन वो कुर्सी से नहीं बंधा हुआ था। कुर्सी कमरे में एक तरफ गिरी हुई थी और वो रस्सी भी वहीं पड़ी थी। दिलावर के दाएं बाजू की आस्तीन कूनी से कुछ छूकर खून से तर थी और वो दूसरी हाथ से जख्म को दबाए लंबी लंबी सांसें ले रहा था। गालिब उसके बिल्कुल सामने वाली दीवार से टेक लगाए फर्श पर यूं बैठा था कि उसकी प्लास्टर वाली टांग सीधी थी। रिवाल्वर उसके हाथ में था। कैथरीन, मैंने चिल्लाकर कहा और घुटनों के बल फर्श पर बैठ गया। मैंने उसका हाथ उठाया, फिर उसके सीने पर सर रखकर दिल की धड़कन को सुना। ये सब गैर जरूरी था। उसे पहली नज़र में देखते ही मुझे यकीन आ चुका था कि वो जिंदा नहीं है। फिर भी मैं चाहता था कि अपने यकीन को खुद ही झुठला दूं। इस सच को झूठ करने की ख्वाहिश ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं नब्ज़ और दिल की धड़कन देखूं। मैंने दिलावर की तरफ देखा तो वो मुझे घूर रहा था। हाँ, मैंने मारा ही इसे, दिलावर ने सपाट लहजे में कहा। मैंने गालिब की तरफ देखा और खड़ा हो गया। शायद उसने मुझे आवाज़ दी थी। सिकंदर, पहले मेरी बात सुन ले, गालिब ने चिल्ला कर कहा। मेरे दिलावर की जानिब बढ़ते कदम और उसकी गर्दन को दबोच के सांस का रिश्ता तोड़ देने की आरजू से मगलूब हाथ रुक गए। वो जोली कहाँ है? मैंने पूछा। मुझे नहीं मालूम, वो भाग गई थी, गालिब ने कहा। तू अकेला है क्या? बाकी किधर है? बाहर गाड़ी में, मैंने कहा और बाहर का गेट खोलने वाला बटन दबा दिया। कौन कौन है? गालिब ने पूछा। अभी सब सामने आ जाते हैं। मैंने फिर बाहर का रुख किया। मोहसिन मेरी वापसी में देर से परेशान होने लगा था। क्या हुआ? उसने पूछा। मैंने नफी में सर हिलाया। बस जो होना था हो गया, मैंने कार का दरवाज़ा खोलते हुए कहा। यहाँ क्या बताऊँ? मोहसिन मेरे लहजे से समझ गया कि कोई संगीन सूरत-ए-हाल दरपेश है, लेकिन उसने सब्र और ज़ब्त का मुजाहिरा किया और ख़ुद भी बाहर आ गया। अंदर चलो, मैंने आयशा से कहा। आप भी माँ जी। मुझे क्या मालूम कि अंदर क्या है और बाहर क्या, आयशा ने कहा, और मुझे ख्याल आया कि उसकी तो आंखों पर पट्टी है। मैं ज़हनी तौर पर इतना अपसेट था कि सोचने समझने की सलाहियत से भी महरूम हो रहा था। जब मैं आयशा और सराज की माँ को हाथ थाम के अंदर ले जा रहा था तो मोहसिन तेजी से आगे निकल गया। पिछली सीट पर लेटी हुई ज़ेबुन्निसा से अंदेशा नहीं था कि वो फरार हो जाएगी। गालबन अंदर जाती मोहसिन पर इस संदोना खबर की बिजली गिरी कि कैथरीन मर गई है और जोली पागलपन में घर से निकल गई है। मैंने उसके चीखने, चिल्लाने और दीवानावार गालियां बकने की आवाज़ सुनी। गालियां वो दिलावर को दे रहा था और शायद उस पर टूट पड़ा था, क्योंकि गालिब उसे चिल्ला चिल्ला के होश में रहने को कह रहा था। जो गालियां मोहसिन ने दी वो हद दर्जा फहश थी और इस नाकाबिले बर्दाश्त सदमे का और इश्तियाल की कैफियत का नतीजा थी। मैंने आयशा के और सराज की माँ के चेहरे पर किसी नाखुशगवार सूरत हाल से दो चार होने का खौफ देखा। उन्हें एक तरफ बिठाकर मैं मोहसिन की तरफ गया। उसने दिलावर को धुन कर रख दिया था। दिलावर फिर उसी तरह बैठा हुआ था, लेकिन उसके चेहरे पर चोटों के आसार थे। उसके लबों से और नाक से खून बह रहा था और वह एक हाथ से गोली के जख्म को दबा के बुरी तरह करा रहा था। उसके जख्म से ज्यादा खून बहकर पूरे हाथ को तर कर चुका था। मोहसिन ने उसके कपड़े भी फाड़े थे और उसके सर के बाल पकड़ कर खींचे थे।
یا سر دیوار سے ٹکرایا تھا کہ وہ پوری طرح ہوش میں نہیں تھا اور اپنی جگہ بیٹھا ہوا جھول رہا تھا۔ محسن بس کر یار، اس کو مارنے سے کیتھرین تو واپس آنے سے رہی۔ میں نے کہا ہمیں جولی کی فکر کرنا چاہیے، اس کو تو واپس کرنا ہی ہے تاکہ رابعہ اور ٹیڈی کی واپسی کی صورت پیدا ہو۔ ہمیں بہت کچھ کرنا ہے دوست، ہم دونوں کو۔ ہاں یار، بس صدمہ اتنا شدید تھا کہ میں پاگل ہو جاتا۔ محسن نے کہا اب تو ہم ہی ہیں، کیتھرین اور جولی کے بغیر ہم یہ سب کیسے کریں گے؟ ہاں سوچا تھا کہ تینوں عورتوں کو ان کی تحویل میں دے کر نکل جائیں گے۔ میں نے کہا اب ایک کام بڑھ گیا، کیتھرین کو سپرد خاک کرنے کا۔ غالب نے رنج سے کہا خدا اس کے گناہ معاف کرے، ایک زندگی میں اس عورت نے بہت دکھ اٹھائے جو کئی زندگیوں کا بوجھ تھے۔ میں اسے بھی لے آؤں گا، میں نے کہا، اور پھر گاڑی کو ٹھکانے لگا دوں گا۔ کسی نے دیکھ لیا تو میرا جملہ ادھورا رہ گیا کیونکہ باہر کسی نے گاڑی کا دروازہ بند کیا تھا۔ پچھلی سیٹ کا ایک دروازہ میں کھلا چھوڑایا تھا۔ میں تیزی سے باہر نکلا۔ گیٹ کے باہر کھڑی ہوئی گاڑی کے آس پاس کوئی نہ تھا۔ ایک لمحے کے لیے مجھے یہ خیال ضرور آیا کہ رات کو گشت کرنے والے چوکیدار یا پولیس والوں نے ایک گاڑی کا کھلا دروازہ دیکھ کر نہ جانے کیا سمجھا ہوگا اور کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ شکوک رفع کرنے کے لیے رک گئے ہوں۔ پھر سارے بند دروازے دیکھ کر مجھے یہ خیال آنا لازمی تھا کہ پیچھے والا دروازہ کیسے بند ہو گیا۔ آواز تھی بھی نہیں اور ہوا کیا آندھی سے بھی ایک مرسیڈیز کا بھاری بھرکم دروازہ بند ہونا مشکل تھا۔ میں نے ریوالور ہاتھ میں رکھتے ہوئے دروازے کو پھر کھولا تو مجھے اپنی آنکھوں پر دھوکے کا گمان ہوا۔ وہ سیٹ اب خالی پڑی تھی جس پر میں زیب النساء کو بے ہوش چھوڑ گیا تھا۔ یہ ایک نئی پریشانی تھی۔ میں اس بے وقوفی کی حد تک سادہ لو اور معصوم نظر آنے والی لڑکی سے ایسی چالاکی اور مکاری کی کیسے توقع کر سکتا تھا، اور وہ مجھے اعتماد سے دھوکہ دے کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ وہ بے ہوشی کا مکر کیے پڑی رہی تھی اور موقع کی منتظر تھی جو ہم نے اپنی بے وقوفی سے خود ہی فراہم کر دیا تھا۔ اب تک ہمیں کسی پر اعتبار نہ کرنا آ جانا چاہیے تھا، مگر ہم تھے کہ کہیں نہ کہیں فریب اعتبار میں مار کھا جاتے تھے۔ میں نے سڑک پر دور دور تک دیکھا لیکن ہر سو سناٹا تھا اور ہر شے ساکت تھی۔ اتنے کم وقت میں وہ بہت دور تو نہیں جا سکتی تھی۔ اگر وہ سڑک پر سیدھا بھی گئی ہوتی تو نظر میں آ جاتی، چنانچہ وہ چالاک لڑکی کہیں چھپی ہوئی تھی۔ میں اب تک بے یقینی میں مبتلا تھا۔ وہ سب اس کی اداکاری تھی؟ کیسے کیسے فنکار پڑے ہیں دنیا میں۔ اب تک اداکاری میں پہلا نمبر دلاور کا تھا جو صورت کے تاثرات، آواز اور لب و لہجے پر حیرت انگیز قدرت رکھتا تھا اور کبھی معلوم نہیں ہونے دیتا تھا کہ وہ کیا سوچ رہا ہے اور کیا کہہ رہا ہے، یا کیا کہہ رہا ہے اور کیا کرنا چاہتا ہے۔ مگر یہ لڑکی، اس نے تو کمال ہی کر دیا۔ مجھے بار بار اس کا سہما ہوا انداز، خود کو خم کہنا، ہائے اللہ کہنے کی معصوم ادا، اس کا رونا دھونا، خاموش اظہار بے بسی، کیا وہ سب ڈرامہ تھا؟ تھی نہ آخر جمشید کی بہن جو خود ایسا ڈرامے باز ہے کہ اپنی اصل شخصیت کو دورے چہروں میں چھپا کے رکھتا ہے۔ میں دونوں جانب دیکھتا ہوا اور ہر آواز پر کان رکھتا ہوا پیچھے گیا۔ اگر وہ کسی درخت کی اوٹ میں یا کسی دیوار کے سائے میں کھڑی ہوتی تو مجھے دکھائی دے جاتی۔ آدھے منٹ سے کم وقت میں وہ کتنی دور جائے گی؟ میں نے سوچا وہ کون سی 100 میٹر دوڑ کی چیمپئن تھی اور پھر غرارے کے ساتھ وہ بھاگ بھی کیسے سکتی ہے؟ دروازہ بند ہونے کے ساتھ میں پہنچ گیا تھا۔ میں 50 قدم کے فاصلے سے واپس ہوا اور گاڑی سے آگے نکل گیا۔ الو کی پٹھی، غصے اور جھنجھلاہٹ میں میرے لبوں سے اس کے لیے گالی ہی نکل سکتی تھی۔ ہاتھ آ جائے تو مار مار کے، مگر وہ ہاتھ نہ آئی تو؟ ایسی چالاک لڑکی سب کچھ کر سکتی ہے، اس کے ذہین ہونے میں کوئی شک نہیں۔ وہ فوراً کسی کوٹھی میں گھس جائے گی۔ ایک تو عورت ذات، پھر جوان لڑکی، صورت سے شریف اور معصوم نظر آنے والی۔ اس کی جگہ کوئی مرد منہ اٹھا کے کسی بھی گھر میں گھس جائے تو مار کھائے، مگر اسے کسی کا ڈر نہیں۔ میں نے ڈرتے ڈرتے ادھر ادھر کی کوٹھیوں کو دیکھا لیکن سب میں اندھیرا، سکوت، مکینوں کے محو خواب ہونے کا پتہ دیتا تھا۔ وہ کسی بنگلے میں ہوگی، شاید وہ مجھے دیکھ رہی ہوگی اور منتظر ہوگی کہ میں لوٹ جاؤں تو وہ دستک دے اور گھر والے اٹھ کر دروازہ کھولیں تو انہیں بتا دے کہ کس طرح بدماش ایک SSP کے گھر سے 3 عورتوں کو اٹھا لائے ہیں اور اب وہ کہاں موجود ہیں۔ وہ فون کر دے گی اور آدھے گھنٹے میں یا اس سے بھی پہلے پولیس پہنچ جائے گی۔ وہ جس گھر سے فون کرے گی وہاں رہنے والا خود پولیس کو صحیح پتہ سمجھا دے گا۔ میں نے محسوس کیا کہ ان حالات میں ہمارا یہاں رکنا خطرات کی دلدل میں اتر کے ڈوبنے کے مترادف ہوگا۔ عین اس وقت جب ہم اپنی کامیابی کے یقین سے سرشار تھے، ایک الڑ اور ایک نادان نظر آنے والی لڑکی نے ہماری غفلت سے فائدہ اٹھا لیا۔ اس نے اپنے رویے سے خود کو بے ضرر ثابت کرنے کی بہترین اداکاری کی اور ہمیں اپنی طرف سے مطمئن کر دیا۔ میرا دل چاہتا تھا کہ میں اپنا سر پیٹ لوں، اور وہ مصور تھی، اس کی نظر تو بہت تیز ہوگی، چیزوں کے ظاہر اور باطن تک اتر جانے والی اور احساس کے ہر رنگ سے آشنا۔ ہمیں دیکھتے ہی اس نے طے کر لیا تھا
کہ اب اسے کیا کرنا چاہیے۔ شور مچا کے اور لڑ کے وہ جیت تو نہیں سکتی تھی۔ اس نے کمزور ہونے اور شکست خوردہ نظر آنے کا کھیل رچایا اور اپنی ہار کو بلاخر جیت میں بدل دیا۔